बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया ने बहुत तरक्की की, बहुत साइंसी तरक्की हुई और यकीनन इस तरक्की की वजह से ज़िंदगी आसान हुई और बहुत सारे काम जो पहले नहीं हो सकते थे अब हो जाते हैं, बल्कि आसानी से हो जाते हैं। और इस वजह से हम इस बात को नज़रअंदाज तो कतई नहीं कर सकते, लेकिन एक बात यह है कि जो आर्टिफिशियलिटी जो है, मसनूईपन, उसका एहसास वक्तन फ़वक्तन होता रहता है। और ये आर्टिफिशियलिटी जो है ये नेचर से दूरी का सबब है। नेचर से दूरी ही आर्टिफिशियलिटी पैदा करती है। तो लिहाजा एक इंसान जो है, चूँकि एक नेचर के जितना करीब रहेगा और जितना नेचुरल सा लाइफस्टाइल अपनाएगा उतना ही उसके लिए बेहतर है। और नेचर से जितना सबक सीखेगा, जितना लर्न करेगा उतना ही उसके लिए बेहतर है। लिहाजा नेचर बेपनाह अहमियत की हामिल है और इसको कभी भी नज़रअंदाज नहीं किया जाना चाहिए। नेचर से करीब तर लाइफ गुजारनी चाहिए और जितना हो सके वो नेचर से सीखा जाना चाहिए। तो हम नेचर से कैसे बेहतर सीख सकते हैं, इस मौजू पे हम बात करने जा रहे हैं। और इसके लिए भी हमने आज एक बड़ा शानदार आर्टिकल जो है उसका इंतखाब किया है, और वो आर्टिकल है पर्ल नाश, इसके मुसन्निफ़ हैं। इट हैज़ बिन ऑथर्ड बाई पर्ल नाश। और इस आर्टिकल का उन्वान है 10 लाइफ लेसन्स यू कैन लर्न फ्राम ऑब्जर्विंग नेचर। 10 लाइफ लेसन्स यू कैन लर्न फ्राम ऑब्जर्विंग नेचर। कि फितरत का मुशाहिदा करते हुए 10 इम्पोर्टेंट जो हैं सबक वो सीखे जा सकते हैं, है ना। तो ये बड़ा अहम बात हुई ना, ज़िंदगी के असबाक नेचर से सीखें, कितनी आला बात है। और ये 10 असबाक हैं। आइए ऐसे देखते हैं कि कौन से 10 लेसन्स हैं, असबाक हैं। पहली बात वो पर्ल नाश कहते हैं वी शुड लर्न टू गिव विदाउट एक्सपेक्टिंग एनीथिंग इन रिटर्न। ये देखें ना, हम क्या होता है कि बाज़ औक़ात नेकी और भलाई के काम कर रहे होते हैं, बाद में पछताते रहते हैं, क्योंकि हम उससे तवक्कुआत वाबस्ता कर लेते हैं। और जब वो तवक्कुआत वाबस्ता नहीं हो तवक्कुआत पूरी नहीं हो पाती, फिर हमें मायूसी होती है और फिर हम ये कहते हैं कि यार देखें फ़लाँ बंदा इस तरह का, फ़लाँ बंदा इस तरह का, हालांकि ये नहीं होना चाहिए था। और बेहतरीन बात ये थी कि हम वी शुड लर्न टू गिव विदाउट एक्सपेक्टिंग एनीथिंग इन रिटर्न। नेकी और भलाई के काम ज़रूर करें, लेकिन किसी तरह की उम्मीद वहाँ से रिटर्न की ना रखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से रखें। तो ही हम खुश रहेंगे और तो ही नेकी बार बार करने को दिल भी चाहेगा। दूसरी बात यह है, और वो ये कहते हैं कि द टाइनिएस्ट शिफ्ट्स कैन काज आउटस्टैंडिंग शिफ्ट्स। बाज़ औक़ात मामूली सी तब्दीली बहुत बड़ी तब्दीली का, बहुत बेहतर नताइज का सबब बनती है। तो लिहाजा ये जो गोया कि खोज है, ज़रा ज़रा सा चीज़ों को शिफ्ट करके कह लें करने का, ये प्रोसेस, ये अमल जारी रखना चाहिए। गुड, ओके। और तीसरी बात वो ये कहते हैं पर्ल नाश, वो ये कहते हैं एवरीथिंग हैज़ देयर ओन यूनिक जीनियस। एवरीथिंग हैज़ देयर ओन यूनिक जीनियस। इसका क्या मतलब हुआ? देखिए, हर एक चीज़ जो है ना, उसके अंदर कोई मसलहत है, वो बिला वजह, विदाउट एनी सॉलिड रीज़न, बग़ैर किसी ठोस वजह के नहीं है। हर एक, अब ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कैसे इस सारी नेचर का बैलेंस कायम किया हुआ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जानते हैं। अगरचे साइंसी रिसर्च जो है वो बहुत सारे अहम चीज़ों को डिस्कवर उसने किया है, लेकिन ये सिलसिला साइंटिफिक रिसर्च का ये तो हमेशा जारी रहेगा। लेकिन खालिक व मालिक ने जो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से होता है, उसके पीछे एक सॉलिड रीज़न होती है। ये था लेसन नंबर 3, एवरीथिंग हैज़ देयर ओन यूनिक जीनियस। और चौथी बात वो ये कहते हैं एवरीथिंग इज़ ट्रांजिएंट। हर एक चीज़ आर्जी है। एवरीथिंग इज़ ट्रांजिएंट। कोई वो कहता है ना कि ये वक्त भी गुजर जाएगा, ये वक्त भी गुजर जाएगा। एवरीथिंग इज़ ट्रांजिएंट, हर चीज़ आर्जी है। और पांचवी बात ये कहते हैं
کہ وی موو اینڈ گرو ایٹ آور اون پیس. وی موو اینڈ گرو ایٹ آور اون پیس. ہر ایک انسان کی اپنی ایک چال ہے. ہر ایک انسان کی ہر ایک چیز کی اپنی ایک چال ہے اور اس کو اس چال پہ چلنا ہے. اور ممکن ہے کہ آپ اس کو زیادہ پش کریں گے اور ٹیمپرنگ اس میں کریں گے تو وہ گڑبڑ ہو جائے گی. اوکے. یہ ایوری تھنگ یو نو وی موو اینڈ گرو ایٹ آور اون پیس. ہم اپنی ہی چال سے چلیں گے اور اپنی ہی چال سے چلنا چاہیے. اور ڈز ناٹ مین کہ ہم لوگوں سے سبق نہ سیکھیں، لیکن ہمارے اپنے بھی کچھ معاملات ہوتے ہیں، ہماری اپنی نیچر ہوتی ہے، ہماری اپنی صلاحیت ہوتی ہے. ہر بندے کی اپنی صلاحیت ہے اور ہر بندے کی ڈفرینٹ صلاحیت ہے. ٹھیک ہے جی. وی موو اینڈ گرو ایٹ آور اون پیس. چھٹی بات وہ یہ کہتے ہیں وی آل ہیو اے پرپز. ہم تمام تر لوگوں کا ایک مقصد ہے. ہمیں اللہ رب العزت نے بلا مقصد اس دنیا میں پیدا نہیں فرمایا. ہمارا ایک رول ہے، اس رول کو پانے کی، اس کو پورا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور ساتویں بات وہ یہ کہتے ہیں ایم ہائی بٹ اسٹے گراؤنڈڈ. ایم ہائی بٹ اسٹے گراؤنڈڈ مطلب یہ ہے کہ بڑے مقاصد سیٹ کرنا یہ بڑی بڑی اچھی بات ہے، لیکن آپ جو ہے وہ کہہ لیں کہ اپنے پاؤں زمین پہ رکھیں. آپ جو ہے یہ نہ سمجھیں کہ اب آپ نے بڑا ایم سیٹ کر لیا ہے تو اب آپ جو ہے وہ گویا کہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. ایسا نہیں ہے. اوکے. عاجزی رکھیں، انکساری رکھیں، تکبر نہ آنے دیں اور نمود و نمائش نہ آنے دیں. ٹھیک ہے جی. ایم ہائی بٹ اسٹے گراؤنڈڈ. آٹھویں بات وہ یہ کہتے ہیں when you let go of the past you set free future. You set your future free. When you let go of the past you set your future free. یہ بڑی اہم بات ہے، بڑی اہم بات ہے، بڑی اہم بات ہے. کیوں میں کہہ رہا ہوں؟ دیکھیے، جب ہم اپنے ماضی میں جکڑے رہتے ہیں کہ فلاں نے یوں کیا تو میں تو اب اسی طرح کروں گا، اور اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو میں وہی کرتا رہوں گا، یا یہ کہ میں اب انہی خیالات میں اپنے ذہن کو ماضی میں رکھا ہوا، اپنی سوچ کو ماضی میں رکھا ہوا، بالکل غلط بات ہے. اپنے حال میں اور مستقبل میں رکھیں. ماضی سے ایک سبق سیکھ لیں، ہر ایک تجربے سے ایک سبق سیکھ لیں، بس دیٹس آل. اس کو وہاں پہ رکھیں، آگے دیکھیں، فارورڈ لوکنگ اپروچ اپنائیں، مستقبل کو دیکھیں، سامنے دیکھیں، پیچھے نہ دیکھیں، سامنے دیکھیں اور آگے کی پلاننگ کریں، بہتر پلاننگ کریں، بہتر عمل کریں. ہاں جی. ماضی میں نہ کھوئے رہیں. یہ وہ آٹھویں بات پر ناش کہتے ہیں. نویں بات وہ کہتے ہیں کولیبوریشن اینڈ بینگ کمیونٹی. کولیبوریشن اینڈ بینگ کمیونٹی از اسینشیل ٹو لائف. یعنی ایک دوسرے سے تعاون کرنا اور یعنی معاشرے کے ساتھ جڑ کے رہنا، وہ کہتے ہیں کہ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اٹس ویری امپورٹنٹ. معاشرے کے ساتھ جڑ کے رہنا، ایک دوسرے سے تعاون کرنا. کولیبوریشن اینڈ بینگ کمیونٹی از اسینشیل ٹو لائف. ہماری زندگی کے لیے، ہماری بہتر زندگی کے لیے، فطری اور نیچرل زندگی کے لیے لازم ہے. 10ویں اور آخری بات وہ یہ کہتے ہیں کہ ایوری تھنگ از اے میٹر آف پرسپیکٹو. ایوری تھنگ از اے میٹر آف پرسپیکٹو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ دیکھیے، آپ ہر چیز کو ایک خاص محل وقوع کے حساب سے دیکھا جانا چاہیے، ایک خاص پرسپیکٹو میں دیکھا جانا چاہیے. آپ اس کو پرسپیکٹو سے نظر انداز کریں گے تو دین اٹس گون. رائٹ اور رانگ؟ رائٹ. سو یہ تھا بڑا پیارا آرٹیکل. یقین کیجیے گا خوش ہو گیا میری اپنی طبیعت. پرل ناش کا آرٹیکل تھا، اور اس آرٹیکل میں وہ لکھتے ہیں 10 لائف لیسنز یو کین لرن فرام آبزرونگ نیچر. ایسے 10 زندگی کے 10 اسباق کہ جو ہم فطرت کا مشاہدہ کرتے ہوئے سیکھ سکتے ہیں. جزاک اللہ.